Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Respected listeners, and esteemed viewers, I warmly welcome you all to my channel. Thank you very much. I am so glad to have you here on my channel. Without wasting any time, now let's begin. मैं फेमिनिज्म और कैपिटलिज्म पे वीडियो बनाने की सोच रहा था, लेकिन अचानक ये जो आई लव मोहम्मद का इशू हुआ और ये इतना बढ़ा कि नेशनल लेवल पे ये आ गया और नेशनल इशू बन गया। बहुत सारे यूट्यूबर्स जो नेशनल इश्यूज़ और नेशनल कंटेंट बनाते हैं, नेशनल टॉपिक को बहुत अच्छी तरह कवर करते हैं, तो उन सारे यूट्यूबर्स ने भी इसे नज़रअंदाज किया। बट मैंने इसे कवर करने की सोचा और इस पर वीडियो बनाने के लिए मैंने मुनासिब वक्त का इंतज़ार किया ताकि हर तरफ से मैं रिएक्शन देख लूँ, हर तरफ से क्या क्या रिएक्शन होता है। तो वो सारे रिएक्शन और भी बहुत सारी बातों को जो है कवर किया जाए, इसलिए मैंने वक्त का इंतज़ार किया। तो कंटेंट बनाते बनाते जो है वो बहुत ज़्यादा हो गया और इतना ज़्यादा बढ़ गया कि अब मुझे लगता है ये कम से कम 3 पार्ट में हो सकता है। तो ये पहला पार्ट आपके पेश खिदमत है, जिसमें मैं सबसे अहम बात को कवर करने जा रहा हूँ। सबसे पहली बात ये है कि यूपी के चीफ मिनिस्टर श्री आदित्य नाथ योगी जी ने जो ये बात कहा उन्होंने कि मतलब ये उन्होंने बिल्कुल खुल करके नहीं कहा, लेकिन मतलब यही निकलता है। इस बात को प्रैक्टिकली और इमोशनली किसी भी तरीके से घुमाया जा सकता है, लेकिन लॉजिकली एतबार से अगर देखा जाए तो इस बात का इशारा यही निकलता है कि एजुकेशन और हमारे प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम या प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत को उन्होंने अपोजिट वे में बताया, समझा या समझाने की कोशिश की, या ऐसा मैसेज उन्होंने सोसाइटी को दिया। क्या था उनका बयान कि जिन बच्चों के हाथों में कॉपी ख़त्म या किताब होनी चाहिए तो उनके हाथों में मोहब्बत आई लव मोहम्मद का पोस्टर, इस पर उन्होंने सवाल या निशान या सवाल उठाया उन्होंने। तो मेरा ये पूछना है उनसे और पूरे समाज से, मुझे ये बताना है पूरे समाज को कि आई लव मोहम्मद या मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी, शख्सियत या उनसे लगाव ये तालीम, एजुकेशन या कलम किताब के ख़िलाफ़ कैसे हो सकता है। चलिए आइए तारीख़ी एतबार से, लॉजिकली एतबार से जो है हम इसका जायज़ा लेते हैं और इस बात में हमें जो प्रूफ मिलता है उसको सामने रखते हैं पूरे समाज के बीच में, ताकि समाज से ये गलतफहमियाँ दूर हो। कुछ सालों पहले से, इधर कई सालों पहले से ये देखा जा रहा है कि इस्लाम को, प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को और कुरान को जो है इंसानियत के ख़िलाफ़ में या एजुकेशन के ख़िलाफ़ में या साइंस के ख़िलाफ़ में पेश किया जाए, ऐसी इमेज बनाने की या ऐसा माहौल बनाने की कोशिश की जा रही है। तो चलिए हम देखते हैं इसकी हकीकत क्या है या इसमें कितनी सच्चाई है। तो इस पर भी अगर हम कंटेंट बनाएं या इस पर भी अगर हम मैसेज दें तो इसका बहुत ज़्यादा जो है बहुत ज़्यादा बड़ा लंबा वीडियो बन सकता है, कई पार्ट में हो सकता है, उसको भी हम कवर करेंगे इंशाल्लाह आगे। बट अभी हम सबसे पहले सबसे अहम बात को बयान करते हैं, कवर करते हैं बिल्कुल ठोस दलाइल के साथ। मुसलमानों के बारे में कहा जाता है कि ये इमोशनल कम्युनिटी है, मुस्लिम कौम है। देयर इज़ नो डाउट, इसमें सच्चाई है कि मुस्लिम कौम जो है वो जज्बाती कौम, और मैं भी एक मुस्लिम हूँ तो मेरे अंदर भी जज्बात हैं और अल्हम्दुलिल्लाह एक पॉजिटिव जज्बात खुद में महसूस करते हैं। लेकिन हम यहाँ पर लॉजिकली बात करेंगे, जज्बात में नहीं बहेंगे, लॉजिकली बात करते हुए सारी बातों को रखेंगे। तो इस बात में जो उन्होंने कहा कि मतलब अपोजिट दिखाया उन्होंने कि आई लव मोहम्मद का पोस्टर जिन बच्चों के हाथों में कलम, किताब, कॉपी होनी चाहिए, इस तरह की बात उन्होंने कहा कि तो उनके आई लव मोहम्मद का पोस्टर यानी लॉजिकल एतबार से अपोजिट निकलता है। तो सबसे पहले हम ये कहना चाहेंगे, पूरे समाज में मैसेज देना चाहेंगे और मेरे आवाम से मैं मुखातिब हूँ कि प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का साइंस से, कलम से, इल्म से कितना ज्ञान से उनका कितना लगाव है, कितना ठोस सके, कितना आपसी ताल्लुक़ है दोनों का, ये सबसे पहले मैं पेश करना चाहता हूँ सबूत इस बारे में कि प्रोफेट मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो कुरान करीम जो उन्होंने दुनिया के सामने पेश किया, जो कुरान करीम उन पर नाजिल हुआ, तो सबसे पहली आयत की जो सबसे पहला लफ्ज़ है अरबी के लफ्ज़ इक़रा, जिसके माने आते हैं पढ़ना, तो उसमें पढ़ने का हुक्म है। उसके बाद
اس آیت کو اور آگے مزید پڑھیں آگے کہ اقرأ بسم رب اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم کہ اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، کہ اس کا ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ پڑھو اپنے رب کے نام سے جس نے پیدا کیا خون کے لوتھڑے سے، خلق الانسان من علق۔ تو یہاں پر دیکھیں کہ پڑھنے کا بھی لفظ ہے اور یہاں پر میڈیکل سائنس کا بھی ذکر ہو گیا، اقرأ بسم ربک الذی خلق خلق الانسان من علق، اقرأ وربک الاکرم الذی علم بالقلم، اور یہاں پر دیکھیں کہ قلم کا بھی ذکر ہے۔ پھر ایک سورت جو ہے وہ قرآن کریم کی وہ قلم کے نام سے ہی ذکر ہے، چلیے اس کا بھی کچھ ذکر کرتے ہیں۔ وہ سورت یوں ہے، بسم اللہ الرحمن الرحیم، نون والقلم وما یسطرون ما انت بنعمت ربک بمجنون وَإِنَّ لَكَ لَأَجْرًا غَيْرَ مَمْنُونٍ وَإِنَّكَ لَعَلَىٰ خُلُقٍ عَظِيمٍ فَسَتُبْصِرُ وَيُبْصِرُونَ بِأَيِّكُمُ الْمَفْتُونُ۔ یہ چند آیتیں میں نے آپ کے سامنے پیش خدمت کی ہے اس سورت کی، جو ایک پوری کمپلیٹ سورت چیپٹر جو ہے وہ قلم کے نام سے ہے، اور جو پہلی آیت نازل ہوئی اس میں بھی قلم کا ذکر ہے۔ اور رہ گئی بات سائنس سے اور گیان سے، پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا تعلق، تو قرآن کریم جو کتاب ہے وہ خود علم کا سمندر ہے، اور کوئی یہ ثابت کر دے، یہ کوئی بتا دے کہ کوئی ایسا کون سا گیان، ایسا کون سا علم کا شعبہ انسانی زندگی کا، ایسا کون سا علم کا شعبہ ہے جو قرآن کریم میں نہیں ہے، ان کو چیلنج ہے کہ وہ یہ ثابت کریں، وہ یہ پیش کریں۔ چلیے یہ رہ گئی بات قرآن کریم کی جو اللہ کا کلام ہے، جو ان پر اترا پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم پر۔ اب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں ہیں ان کا بھی تذکرہ کر دیا جائے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیثیں ہیں، جو بخاری، مسلم، ترمذی، ابو داؤد، نسائی، ابن ماجہ کے نام سے ہے، تو آپ دیکھیں گے کہ یہ حدیثوں میں بھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی جو باتیں ہیں، تو ان کی باتوں میں بھی آپ کو مختلف قسم کا گیان ملے گا، مختلف قسم کی سائنس ملے گی۔ یہاں تک کہ کسی نے کہا ہے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے بارے میں، ان کے طریقے کے بارے میں، سنتوں کے بارے میں، کہ دا میڈیکل سائنس از دی چینجڈ نیم آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ پھر ریپیٹ کرتا ہوں، میں غور سے سنیے کہ دا میڈیکل سائنس از دی چینجڈ نیم آف پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم۔ اور بالکل یقینی بات ہے، بالکل بہت گہرا تعلق ہے میڈیکل سائنس سے پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا۔ پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ جو طور طریقے ہیں، ان کے جو زندگی جینے کے طریقے ہیں، ہر چیز میں آپ دیکھیں نا کہ وہ ہیلتھ کے لیے، ہیومن ہیلتھ کے لیے کس قدر بینیفیشیل ہے ہر ایک چیز میں۔ تو ایسے ہم کتنے دلائل دیں، کتنے ثبوت دیں کہ جو پروفٹ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کا سائنس سے، علم سے، قلم سے کتنا گہرا تعلق ہے۔ اس پر مزید اور بنائی گئی ویڈیو، تو یہ پہلا پارٹ ہے، یہیں تک آج رکھتے ہیں، ورنہ ویڈیو زیادہ لمبا ہو سکتا ہے۔ باقی ویڈیو انشاءاللہ اور بھی آتا رہے گا، ٹھیک ہے؟ تو اس چینل کو بھی جو ہے مزید سبسکرائب کریں اور مزید زیادہ زیادہ شیئر کریں۔ ویڈیو میرا انشاءاللہ آتا رہے گا۔ یہ لیٹ ہوا ہے ویڈیو بنانے میں، اس کے لیے سوری بولتا ہوں میں، اور انشاءاللہ نیکسٹ جو ہے ویڈیو اتنا وقت، اتنا ٹائم نہیں لگے گا، وہ کنٹینیو تسلسل کے ساتھ آتا رہے گا انشاءاللہ تعالی، ٹھیک ہے؟